अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़ व अमान के साथ होंगे। लेकिन आज पूरा पाकिस्तान रो रहा है। आज एक ऐसा आर्टिस्ट हमें छोड़कर चला गया है जिसकी वजह से तमाम लोगों के चेहरों पर हमेशा हंसी बिखरती थी। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ किंग ऑफ कॉमेडी यानी उमर शरीफ की। 19 अप्रैल 1955 को पैदा होने वाली ये शख्सियत आज दारे फ़ानी से कूच कर गई और मुझे इंतहाई अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि हर इंसान को दुनिया से जाना है, लेकिन इस तरीके से अल्लाह कभी किसी को मौत ना दे। इस कदर तकलीफ़ उन्होंने सही, इस कदर उन्होंने तकलीफ़ बर्दाश्त की और आप ये देखें कि सरज़मीन पाकिस्तान पर उनकी जान नहीं निकली बल्कि उनकी जान निकली जर्मनी में। यकीनन आप लोग सोच रहे होंगे कि उमर शरीफ को एयर एम्बुलेंस लेकर पहुंची थी अमेरिका, जहां डॉक्टर्स ऑलरेडी उनका इंतज़ार कर रहे थे, तो जर्मनी में उनकी डेथ कैसे हो गई। लेकिन बात फिर वही है कि जिसकी आखिरी सांसें जहां लिखी हों उसकी ज़िंदगी का ख़ात्मा वहीं पर होता है और उमर शरीफ की ज़िंदगी का ख़ात्मा जर्मनी की सरज़मीन पर होना था। आज उनकी डेड बॉडी वहां जर्मनी के एक मकामी हॉस्पिटल में पड़ी हुई है। उमर शरीफ की हालत पिछले काफ़ी अरसे से ख़राब थी और उनके घर वाले दुहाइयाँ दे दे के रो रो के परेशान हो गए थे। डिफरेंट एंकर पर्सनस के साथ उन्होंने इस चीज़ की इस्तदा की थी, खुद हाथ जोड़कर उमर शरीफ ने इस्तदा की थी। उन्होंने मदद मांगी थी हमारे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान से और उन्होंने कहा था कि मैंने सारी ज़िंदगी आपके शौकत खानम के लिए बहुत सारे फ़ंड्स इकट्ठे किए हैं, बराए मेहरबानी मेरे लिए भी आज आप एयर एम्बुलेंस का इंतज़ाम कर दें। लेकिन अफसोस की बात यह है कि हमारी हुकूमत कभी भी कोई काम वक्त पे नहीं करती। मैं मानती हूँ कि जिस इंसान की आखिरी सांसें जहाँ लिखी हों वो जाती हैं, लेकिन मेरा गुस्सा भी अपनी जगह इसलिए बजा है कि आप ये देखें, उमर शरीफ इस मुल्क के वीवीआईपी इसलिए थे क्योंकि वो एक आर्टिस्ट थे और आर्टिस्ट की कोई सरहद नहीं होती है। उमर शरीफ के लिए अगर इस हद तक नेग्लिजेंस हो सकती है कि उनकी एयर एम्बुलेंस का इंतज़ाम करने में 1 महीना लग जाता है, तो सोचें कि हमारे मुल्क के अंदर आम आदमी किस तरह सिसक सिसक कर मरता होगा अगर उसे कोई ऐसा मर्ज लाहक हो जाए कि वो कहीं बाहर के मुल्क जाकर इलाज कराना चाहे। तो पहली बात कि उसके इतने वसाइल ही नहीं है, इस मुल्क में कोई इतने पैसे कमाता ही नहीं है कि वो बाहर जाकर अपना इलाज करवा सके। और अगर वो खुदा ना खास्ता कोई मदद मांग ले तो मेरा ख्याल है कि अगर आर्टिस्ट की ये हालत है कि उसके लिए एयर एम्बुलेंस का इंतज़ाम महीने के बाद होता है, तो फिर आप सोचें कि आम आदमी वही सड़कों पे मरते हैं, चौराहों पे मरते हैं, फुटपाथ्स पे मरते हैं या हॉस्पिटल के बेड्स पर उनको फेंक दिया जाता है, लेकिन उनका कोई पुरसाने हाल नहीं होता। और ऐसा ही हुआ है उमर शरीफ के साथ। अनफॉर्चुनेटली उमर शरीफ की 3 शादियां थीं और उनकी बीवियां पीछे उनके बच्चे लड़ लड़ के मर मर के खप रहे थे, क्योंकि उनको तो इस बात की फिक्र थी कि हमारे बाप के जाने के बाद या हमारे शौहर के जाने के बाद उसकी जमा पूंजी कितने में कितनी तकसीम होगी। बहुत अफसोस के साथ कहना पड़ता है। और वो इंसान उमर शरीफ, अब मैं आपको बताऊं कि वो जर्मनी कैसे पहुंचे। वो इस तरह से पहुंचे थे कि खुदा खुदा करके एयर एम्बुलेंस का इंतज़ाम हुआ तो एयर एम्बुलेंस ने जो पहला स्टॉप किया वो किया जर्मनी में, क्योंकि जैसे ही आपको पता है अमेरिका की जो फ़्लाइट है वो बहुत लंबी होती है और एक मरीज़ को जब आप एयर एम्बुलेंस में लेकर जाते हैं तो ऑब्वियसली वैसे भी रास्ते में उनको स्टॉप ओवर की ज़रूरत पड़ती है। तो स्टॉप ओवर के लिए जो पहला स्टॉप था वो जर्मनी था और जर्मनी में जाकर एयर एम्बुलेंस ने 2 बहाने लगाए। नंबर 1 ये कि उन्होंने कहा कि उमर शरीफ की कंडीशन अभी थोड़ी ख़राब है क्योंकि इतने लंबे सफ़र के बाद उनको बुखार हो गया है, इसलिए जर्मनी के हॉस्पिटल में हम उनको दाखिल करवा देते हैं। और रीमा जो हमारी अदाकारा हैं, उनके शौहर जो हैं, उनका कहना था कि कोई बात नहीं, जर्मनी के हॉस्पिटल में जो डॉक्टर्स हैं उनके साथ मैं इन कॉन्टैक्ट हूँ, वर्चुअली मैं उनको गाइड कर रहा हूँ कि आपने क्या करना है क्या नहीं करना। और दूसरी तरफ ये कहा जा रहा था कि उमर शरीफ के डायलिसिस भी हो रहे थे जर्मनी के हॉस्पिटल में और कहा यह जा रहा था कि अगर उनकी तबीयत थोड़ी संभली तो उनको आगे लेके जाया जाएगा। लेकिन इससे पहले कि उनको आगे लेकर जाया जाता, एयर एम्बुलेंस ने यह कहना शुरू कर दिया कि वो ख़राब हो चुकी है, उसमें कुछ नकाइस आ गए, इसलिए मज़ीद वो फ्लाई नहीं कर सकती। ऐसे जैसे मुझे महसूस हो रहा था, मैं किसी पे इल्ज़ाम नहीं लगाती लेकिन मैं अपनी फीलिंग्स की बात तो कर सकती हूँ ना। मुझे अपनी फीलिंग्स में ये लग रहा था कि जैसे खुद इंतज़ार किया जा रहा था कि हाँ ठीक है, इसको आगे मत लेके जाओ, अब इनका वक्त आया, अब इनका वक्त आया। कुछ ऐसा ही हो रहा था उमर शरीफ के साथ। इंतहाई दुख और इंतहाई तकलीफ़ के साथ मुझे कहना पड़ता है कि जर्मनी की सरजमीन पे हॉस्पिटल के अंदर ही आज अपने आखिरी दम पूरे कर लिए उमर शरीफ ने, लेकिन वो हमेशा हमारे किंग रहेंगे। उमर शरीफ की बायोग्राफी की अगर हम बात करें तो मैं आपको बताती चलूँ
کہ 19 اپریل 1955 کو پیدا ہونے والا یہ ستارہ جب 4 سال کا ہوا تو ان کے والد اس دائرے فانی سے کوچ کر گئے اور پورے گھر کی ذمہ داری ان کے اوپر آن پڑی۔ ان کے بڑے بھائی کچھ مزدوری وغیرہ کر کے گھر کا گزارا تو کیا کرتے تھے، لیکن عمر شریف چاہتے تھے کہ وہ اپنے گھر کو، اپنی فیملی کو اچھے طریقے سے سپورٹ کر سکیں۔ محض 14 سال کی عمر میں ہی ان کو پہلا ڈرامہ ملا تھا، اور وہ ڈرامہ کیسے ملا تھا وہ میں ابھی آپ کو خود عمر شریف کی زبانی سناؤں گی۔ لیکن اگر میں مزید بایوگرافی میں آپ کو ان کے بتاؤں تو پہلے ہی ڈرامے میں ان کو اسٹینڈنگ اویشن ملا تھا، اور اس کے بعد عمر شریف کی ایک بنیاد وہاں پر قائم ہو گئی تھی۔ وہ لوگ جو عمر شریف سے بہت زیادہ جیلس ہوتے تھے، جنہوں نے عمر شریف کے راستے کو روکنے کی بھرپور کوششیں کیں، انہوں نے چاہا کہ عمر شریف بے شک تھیٹر میں کام کر لیں لیکن کبھی بھی ٹی وی پر نہ آئیں، اس کے باوجود وہ عمر شریف کو روک نہیں پائے۔ عمر شریف نے کیریکٹر کامیڈی کی، سٹینڈ اپ کامیڈی کی، آبزرویشنل کامیڈی کی، سیٹائر کامیڈی کی، امپرووائزیشنل کامیڈی کی۔ اس کے علاوہ انہوں نے بہت ساری فلمیں لکھی، فلموں میں کام کیا، بہت سارے سٹیج ڈراماز لکھے، سٹیج ڈراماز میں کام کیا، اور وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے امر ہو گئے۔ ایک وہ وقت آیا جب سٹیج ڈراماز کا دورہ تھا، ہر طرف سٹیج ڈراماز کی بات ہوتی تھی، لیکن کوئی بھی سٹیج ڈرامہ کو ریل پر نہیں لے کر آیا تھا، اس کو ریکارڈ نہیں کرتا تھا۔ عمر شریف نے اس کی بنیاد رکھی، اور جب انہوں نے اپنے ڈراماز کو ریکارڈ کر کے کیسٹس کی صورت میں لوگوں کو بیچنا شروع کیا تو اس کے بعد ٹی وی والوں کی بھی بس ہو گئی، جنہوں نے عمر شریف کا راستہ روکنے کی بہت کوشش کی، اور عمر شریف راتوں رات اس قدر ہٹ ہو گئے کہ پوری دنیا میں ان کا ڈنکا بجنے لگا۔ سٹیج کے اوپر سب سے زیادہ پرفارمنسز کرنے والے عمر شریف ہی تھے، جنہوں نے پوری دنیا کا چکر لگایا، پوری دنیا میں اپنے سٹیج ڈراماز کیے، پوری دنیا میں اپنی پرفارمنسز کا لوہا منوایا، اور اس کے بعد آخر کوئی بھی سورج کتنا بھی بلند کیوں نہ ہو جائے، ایک دن اس کو غروب ہونا ہوتا ہے۔ آج عمر شریف جیسا ستارہ غروب تو ہو گیا ہے، لیکن وہ ہمارے دلوں میں ہمیشہ طلوع رہیں گے، وہ ہمیشہ ہمارے دلوں میں زندہ رہیں گے۔ عمر شریف جیسا آرٹسٹ دوبارہ پیدا ہونا، عمر شریف جیسا آرٹسٹ دوبارہ آنا بہت مشکل ہے۔ سن 2020 کا سال اتنا مشکل گزرا ہے، اتنا گراں گزرا ہے کہ اتنی بڑی بڑی شخصیات ہمیں اس سن 2020 میں چھوڑ کر چلی گئی ہیں، اور اب جو پیچھے ٹیلنٹ رہ گیا ہے وہ ٹیلنٹ نہیں ہے، وہ ٹیلنٹ کا سراسر ایک مذاق ہے۔ عمر شریف وہ شخصیت تھے جن کو تمغہ امتیاز بھی دیا گیا، لیکن عمر شریف تھوڑے سے رنگین مزاج ضرور تھے، اور اسی میں ان سے ایک غلطی ہوئی کہ انہوں نے تین شادیاں کی۔ میں غلطی کا لفظ اس لیے کہہ رہی ہوں، ویسے تو ہر انسان کو 4 شادیاں الاؤ ہیں، لیکن 3 شادیوں کا انجام یہ ہوا۔ پہلے تو میں بتاتی چلوں کہ ان کی جو سب سے پہلی بیوی تھی ان کا نام دیبا عمر تھا، دوسری بیوی جو تھی ان کا نام تھا شکیلہ قریشی، اور ان کو بھی طلاق ہو گئی تھی، اور تیسرے نمبر پہ ان کی جو مسز اب موجودہ بیوی ہیں ان کا نام ہے جی زرین غزل۔ لیکن میں اس کو تھوڑا سا اس لیے ایسے کہہ رہی ہوں کہ بیویاں جو ہیں وہ فی الحال بندر بانٹ میں مصروف ہیں، ان کی بیویاں اور ان کے بچے یہ سوچ رہے ہیں کہ کس کو کتنا حصہ ملے گا۔ انفارچونیٹلی اب عمر شریف کی ڈیڈ باڈی کو، ان کی میت کو جرمنی سے پاکستان منتقل کیا جائے گا، اور پھر ان کا نماز جنازہ ہوگا۔ جو بھی نماز جنازہ کی صورتحال ہوگی میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی۔ اور آج ایک پھر سے نیا باب ختم ہوا، ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے پوری دنیا ہی ختم ہو گئی ہے۔ میری فیلنگز کچھ ایسی ہیں کہ میں شاید اب مزید الفاظ میں بیان نہ کر سکوں۔ تو دوستو یہ تھا آج کا ویڈیو۔ آج کا ویڈیو ایک چھوٹا سا ٹریبیوٹ دینے کے لیے میں نے چھوٹی سی ایک کاوش کی ہے، جو کہ میں کبھی بھی نہیں دے سکتی ان کو ٹریبیوٹ، کیونکہ جتنی ان کی خدمات ہیں، کسی ایک انسان کے چہرے پر ہنسی بکھیرنے والا شخص میں کہتی ہوں کہ جنتی ہوتا ہے۔ انہوں نے تو کتنے چہروں کو کے لبوں پہ ہنسی بکھیری ہے، کتنے لوگوں کو انہوں نے خوش کیا ہے، تناؤ کے ماحول میں بھی لوگوں کو ہنسایا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، ہماری دعائیں ان کے ساتھ ہیں۔ اسی کے ساتھ میں آج کا ویڈیو ختم کرنا چاہوں گی۔ اللہ نگہبان۔